الروح منك وديعة أودعتها ستردها بالروم منك وتسلب. नाज़रा व तजवीद। इक़लाब तनवीन या नून साकिन के बाद बा आए तो नून को मीम से बदल कर पढ़ेंगे। मम बखीला किरामिम बरारा, मम बखीला, मम बखीला, मम बखीला। लनस्फ़अन बिन्नासियत, लनस्फ़अन बिन्नासियत, लनस्फ़अन बिन्नासियत। मिन बैनिस्सुल्बि, मिन बैनिस्सुल्बि, मिन बैनिस्सुल्बि। किरामिन बरारातिन, किरामिन बरारातिन, किरामिन बरारातिन। मिन बअदि, मिन बअदि, मिन बअदि। मुतहहरातिन बिअयदी सफरातिन, मुतहहरातिन बिअयदी सफरातिन, मुतहहरातिन बिअयदी सफरातिन। बिज़ंबिहिम, बिज़ंबिहिम, बिज़ंबिहिम। खबीरुम बिमा तअमलून, खबीरुम बिमा तअमलून, खबीरुम बिमा तअमलून। समीउम बसीरुन, समीउम बसीरुन, समीउम बसीरुन। कल्ला लयुंबज़न्न, कल्ला लयुंबज़न्न, कल्ला लयुंबज़न्न। अलीमुम बिज़ातिस्सुदूरिन, सुदूरी, अलीमुम बिज़ातिस्सुदूरि, अलीमुम बिज़ातिस्सुदूरि। रज्उम बईदुन, रज्उम बईदुन, रज्उम बईदुन। रसूलुम बिमा ला तहवा, रसूलुम
بما لا تهوى رسول بما لا تهوى. اس کورس کی کاپی کرنا جائز نہیں ہے. 3 ویڈیو کسی کو بھیج سکتے ہیں معلومات کے لیے. اسلامک سلیبس بچوں کے لیے 416 ویڈیوز USB میں دستیاب ہیں. اصحاب الصفہ اسلامک سلیبس جس میں یہ موضوعات ہیں، ہر موضوع کے 9 اسباق ہوں گے اور اس کے 27 ویڈیوز ہوں گے. جملہ 259 ویڈیوز اس سلیبس کے ہوں گے. اس کے علاوہ نورانی قاعدے کی تعلیم، اس میں بچوں کے لیے الگ 47 ویڈیوز ہوں گے، بڑوں کے لیے الگ 47 ویڈیوز ہوں گے. قاعدے یاد کرنے کے لیے 21 ویڈیوز ہوں گے اور پارے تجوید کے ساتھ ہوگا انشاءاللہ. USB کے لیے ہم سے واٹس ایپ پر کانٹیکٹ کریں.